बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। है गाइस, आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गई। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुरा कर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। है गाइस, आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया।
दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गईं। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुराकर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गईं। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुराकर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद
واپس آیا ہوں لیکن میرے پاس چابی نہیں ہے۔ نعمان نے دکان کے مالک کا نام پوچھا۔ بزرگ نے اپنا نام بتایا۔ نعمان کو اچانک یاد آیا کہ اس کے چاچا کے پاس ایک پرانی چابی کا گچھا تھا جو انہوں نے کبھی ایک بند دکان سے ملا تھا۔ نعمان فوراً چاچا کے پاس گیا اور پوری بات بتائی۔ چاچا نے پرانا گچھا نکالا۔ ایک چابی پر اسے دکان کا نمبر لکھا ہوا تھا۔ نعمان اور اس کے چاچا بزرگ کے ساتھ دکان پر گئے۔ چابی تالے میں لگائی تو کلک! دروازہ کھل گیا۔ اندر پرانا شیلف، ٹولز اور کچھ ڈبے رکھے تھے۔ بزرگ نے ایک کونے میں پڑا ہوا پرانا باکس دیکھا۔ اسے کھولنے پر انہوں نے اپنے والد کی ڈائری اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس ملے۔ بزرگ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں سمجھتا تھا کہ میرا گزرا ہوا سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن آج مجھے اپنے والد کی آخری یادیں مل گئیں۔ نعمان کے چاچا نے کہا، یہ سب نعمان کی وجہ سے ہوا۔ اگر اس نے تمہاری بات سن کر نظر انداز کر دی ہوتی تو شاید یہ سب کبھی نہ ملتا۔ بزرگ نے نعمان کو انعام دینا چاہا۔ نعمان نے کہا، میں نے بس اپنی بات کو اہمیت دی۔ بزرگ مسکرا کر بولا، بیٹا، اکثر لوگ دوسروں کی پریشانی کو اپنا مسئلہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تم نے ایسا نہیں کیا۔ کچھ ہفتوں بعد بزرگ نے اپنی پرانی دکان دوبارہ کھول دی۔ انہوں نے نعمان کے چاچا کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا ورک شاپ شروع کیا جہاں شہر کے بچوں کو مفت میں ہنر سکھایا جاتا۔ نعمان جب بھی وہاں جاتا اسے یاد آتا کہ ایک چھوٹی سی توجہ نے کتنی بڑی کہانی بنا دی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کسی بھی پریشانی کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز مت کرو۔ کبھی کبھی آپ کی چھوٹی سی توجہ کسی کے لیے امید کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ آج ہم بات کریں بند دکان کا راز۔ ایک چھوٹے سے شہر میں نعمان نام کا ایک لڑکا رہتا تھا۔ وہ روز اسکول کے بعد اپنے چاچا کی پرانی دکان پر ان کی مدد کرتا تھا۔ دکان پہ بلال کے سامنے ایک اور پرانی دکان تھی جو کئی سالوں سے بند پڑی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ اس دکان کا مالک شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ایک دن نعمان نے دیکھا کہ بند دکان کے باہر ایک بزرگ آدمی کھڑا تالا دیکھ رہا ہے۔ نعمان نے پوچھا، بابا، کیا آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ بابا نے کہا، میں اس دکان کا پرانا مالک ہوں۔ میں کئی سال بعد واپس آیا ہوں لیکن میرے پاس چابی نہیں ہے۔ نعمان نے دکان کے مالک کا نام پوچھا۔ بزرگ نے اپنا نام بتایا۔ نعمان کو اچانک یاد آیا کہ اس کے چاچا کے پاس ایک پرانی چابی کا گچھا تھا جو انہوں نے کبھی ایک بند دکان سے ملا تھا۔ نعمان فوراً چاچا کے پاس گیا اور پوری بات بتائی۔ چاچا نے پرانا گچھا نکالا۔ ایک چابی پر اسے دکان کا نمبر لکھا ہوا تھا۔ نعمان اور اس کے چاچا بزرگ کے ساتھ دکان پر گئے۔ چابی تالے میں لگائی تو کلک! دروازہ کھل گیا۔ اندر پرانا شیلف، ٹولز اور کچھ ڈبے رکھے تھے۔ بزرگ نے ایک کونے میں پڑا ہوا پرانا باکس دیکھا۔ اسے کھولنے پر انہوں نے اپنے والد کی ڈائری اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس ملے۔ بزرگ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں سمجھتا تھا کہ میرا گزرا ہوا سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن آج مجھے اپنے والد کی آخری یادیں مل گئیں۔ نعمان کے چاچا نے کہا، یہ سب نعمان کی وجہ سے ہوا۔ اگر اس نے تمہاری بات سن کر نظر انداز کر دی ہوتی تو شاید یہ سب کبھی نہ ملتا۔ بزرگ نے نعمان کو انعام دینا چاہا۔ نعمان نے کہا، میں نے بس اپنی بات کو اہمیت دی۔ بزرگ مسکرا کر بولا، بیٹا، اکثر لوگ دوسروں کی پریشانی کو اپنا مسئلہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تم نے ایسا نہیں کیا۔ کچھ ہفتوں بعد بزرگ نے اپنی پرانی دکان دوبارہ کھول دی۔ انہوں نے نعمان کے چاچا کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا ورک شاپ شروع کیا جہاں شہر کے بچوں کو مفت میں ہنر سکھایا جاتا۔ نعمان جب بھی وہاں جاتا اسے یاد آتا کہ ایک چھوٹی سی توجہ نے کتنی بڑی کہانی بنا دی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کسی بھی پریشانی کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز مت کرو۔ کبھی کبھی آپ کی چھوٹی سی توجہ کسی کے لیے امید کا دروازہ کھول سکتی ہے۔
سہیل آج ہم بات کریں بند دکان کا راز۔ ایک چھوٹے سے شہر میں نعمان نام کا ایک لڑکا رہتا تھا۔ وہ روز اسکول کے بعد اپنے چاچا کی پرانی دکان پر ان کی مدد کرتا تھا۔ دکان پہ بلال کے سامنے ایک اور پرانی دکان تھی جو کئی سالوں سے بند پڑی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ اس دکان کے مالک شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ایک دن نعمان نے دیکھا کہ بند دکان کے باہر ایک بزرگ آدمی کھڑا تالا دیکھ رہا ہے۔ نعمان نے پوچھا، بابا کیا آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ بابا نے کہا، میں اس دکان کا پرانا مالک ہوں۔ میں کئی سال بعد واپس آیا ہوں لیکن میرے پاس چابی نہیں ہے۔ نعمان نے دکان کے مالک کا نام پوچھا۔ بزرگ نے اپنا نام بتایا۔ نعمان کو اچانک یاد آیا کہ اس کے چاچا کے پاس ایک پرانی چابی کا گچھا تھا جو انہوں نے کبھی ایک بند دکان سے ملا تھا۔ نعمان فوراً چاچا کے پاس گیا اور پوری بات بتائی۔ چاچا نے پرانا گچھا نکالا۔ ایک چابی پر اس دکان کا نمبر لکھا ہوا تھا۔ نعمان اور اس کے چاچا بزرگ کے ساتھ دکان پر گئے۔ چابی تالے میں لگائی تو کلک! دروازہ کھل گیا۔ اندر پرانا شیلف، ٹولز اور کچھ ڈبے رکھے تھے۔ بزرگ نے ایک کونے میں پڑا ہوا پرانا باکس دیکھا۔ اسے کھولنے پر انہوں نے اپنے والد کی ڈائری اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس ملے۔ بزرگ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں سمجھتا تھا کہ میرا گزرا ہوا سب کچھ ختم ہو گیا لیکن آج مجھے اپنے والد کی آخری یادیں مل گئیں۔ نعمان کے چاچا نے کہا، یہ سب نعمان کی وجہ سے ہوا۔ اگر اس نے تمہاری بات سن کر نظر انداز کر دی ہوتی تو شاید یہ سب کبھی نہ ملتا۔ بزرگ نے نعمان کو انعام دینا چاہا۔ نعمان نے کہا، میں نے بس اپنی بات کو اہمیت دی۔ بزرگ مسکرا کر بولا، بیٹا، اکثر لوگ دوسروں کی پریشانی کو اپنا مسئلہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تم نے ایسا نہیں کیا۔ کچھ ہفتوں بعد بزرگ نے اپنی پرانی دکان دوبارہ کھول دی۔ انہوں نے نعمان کے چاچا کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا ورک شاپ شروع کیا جہاں شہر کے بچوں کو مفت میں ہنر سکھایا جاتا۔ نعمان جب بھی وہاں جاتا اسے یاد آتا کہ ایک چھوٹی سی توجہ نے کتنی بڑی کہانی بنا دی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کسی بھی پریشانی کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز مت کرو۔ کبھی کبھی آپ کی چھوٹی سی توجہ کسی کے لیے امید کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ سہیل آج ہم بات کریں بند دکان کا راز۔ ایک چھوٹے سے شہر میں نعمان نام کا ایک لڑکا رہتا تھا۔ وہ روز اسکول کے بعد اپنے چاچا کی پرانی دکان پر ان کی مدد کرتا تھا۔ دکان پہ بلال کے سامنے ایک اور پرانی دکان تھی جو کئی سالوں سے بند پڑی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ اس دکان کے مالک شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ایک دن نعمان نے دیکھا کہ بند دکان کے باہر ایک بزرگ آدمی کھڑا تالا دیکھ رہا ہے۔ نعمان نے پوچھا، بابا کیا آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ بابا نے کہا، میں اس دکان کا پرانا مالک ہوں۔ میں کئی سال بعد واپس آیا ہوں لیکن میرے پاس چابی نہیں ہے۔ نعمان نے دکان کے مالک کا نام پوچھا۔ بزرگ نے اپنا نام بتایا۔ نعمان کو اچانک یاد آیا کہ اس کے چاچا کے پاس ایک پرانی چابی کا گچھا تھا جو انہوں نے کبھی ایک بند دکان سے ملا تھا۔ نعمان فوراً چاچا کے پاس گیا اور پوری بات بتائی۔ چاچا نے پرانا گچھا نکالا۔ ایک چابی پر اس دکان کا نمبر لکھا ہوا تھا۔ نعمان اور اس کے چاچا بزرگ کے ساتھ دکان پر گئے۔ چابی تالے میں لگائی تو کلک! دروازہ کھل گیا۔ اندر پرانا شیلف، ٹولز اور کچھ ڈبے رکھے تھے۔ بزرگ نے ایک کونے میں پڑا ہوا پرانا باکس دیکھا۔ اسے کھولنے پر انہوں نے اپنے والد کی ڈائری اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس ملے۔ بزرگ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں سمجھتا تھا کہ میرا گزرا ہوا سب کچھ ختم ہو گیا لیکن آج مجھے اپنے والد کی آخری یادیں مل گئیں۔ نعمان کے چاچا نے کہا، یہ سب نعمان کی وجہ سے ہوا۔ اگر اس نے تمہاری بات سن کر نظر انداز کر دی ہوتی تو شاید یہ سب کبھی نہ ملتا۔ بزرگ نے نعمان کو انعام دینا چاہا۔ نعمان نے کہا، میں نے بس اپنی بات کو اہمیت دی۔ بزرگ مسکرا کر بولا،
बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गईं। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुरा कर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया।
दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गईं। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुराकर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। सो है गाइस, आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद वापस आया हूँ, लेकिन मेरे पास चाबी नहीं है। नोमान ने दुकान के मालिक का नाम पूछा। बुजुर्ग ने अपना नाम बताया। नोमान को अचानक याद आया कि उसके चाचा के पास एक पुरानी चाबी का गुच्छा था जो उन्होंने कभी एक बंद दुकान से मिला था। नोमान फौरन चाचा के पास गया और पूरी बात बताई। चाचा ने पुराने गुच्छा निकाला। एक चाबी पर उसे दुकान का नंबर लिखा हुआ था। नोमान और उसके चाचा बुजुर्ग के साथ दुकान पर गए। चाबी ताले में लगाई तो क्लिक, दरवाजा खुल गया। अंदर पुराना शेल्फ, टूल्स और कुछ डब्बे रखे थे। बुजुर्ग ने एक कोने में पड़ा हुआ पुराना बॉक्स देखा। उसे खोलने पर उन्होंने अपने वालिद की डायरी और कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स मिले। बुजुर्ग की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं समझता था कि मेरा गुजरा हुआ सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन आज मुझे अपने वालिद की आखिरी यादें मिल गईं। नोमान के चाचा ने कहा, ये सब नोमान की वजह से हुआ। अगर इसने तुम्हारी बात सुनकर नजरअंदाज कर दी होती तो शायद ये सब कभी ना मिलता। बुजुर्ग ने नोमान को इनाम देना चाहा। नोमान ने कहा, मैंने बस अपनी बात को अहमियत दी। बुजुर्ग मुस्कुराकर बोला, बेटा, अक्सर लोग दूसरों की परेशानी को अपना मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। तुमने ऐसा नहीं किया। कुछ हफ्तों बाद बुजुर्ग ने अपनी पुरानी दुकान दोबारा खोल दी। उन्होंने नोमान के चाचा के साथ मिलकर एक छोटा सा वर्कशॉप शुरू किया, जहां शहर के बच्चों को मुफ्त में हुनर सिखाया जाता। नोमान जब भी वहां जाता, उसे याद आता कि एक छोटी सी तवज्जो ने कितनी बड़ी कहानी बना दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी किसी भी परेशानी को छोटा समझकर नजरअंदाज मत करो। कभी कभी आपकी छोटी सी तवज्जो किसी के लिए उम्मीद का दरवाजा खोल सकती है। सो है गाइस, आज हम बात करें बंद दुकान का राज। एक छोटे से शहर में नोमान नाम का एक लड़का रहता था। वो रोज स्कूल के बाद अपने चाचा की पुरानी दुकान पर उनकी मदद करता था। दुकान पे बिलाल के सामने एक और पुरानी दुकान थी जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि उस दुकान के मालिक शहर छोड़कर चला गया था। एक दिन नोमान ने देखा कि बंद दुकान के बाहर एक बुजुर्ग आदमी खड़ा ताला देख रहा है। नोमान ने पूछा, बाबा, क्या आप किसी को ढूंढ रहे हैं? बाबा ने कहा, मैं इस दुकान का पुराना मालिक हूँ। मैं कई साल बंद
واپس آیا ہوں لیکن میرے پاس چابی نہیں ہے۔ نعمان نے دکان کے مالک کا نام پوچھا۔ بزرگ نے اپنا نام بتایا۔ نعمان کو اچانک یاد آیا کہ اس کے چاچا کے پاس ایک پرانی چابی کا گچھا تھا جو انہوں نے کبھی ایک بند دکان سے ملا تھا۔ نعمان فوراً چاچا کے پاس گیا اور پوری بات بتائی۔ چاچا نے پرانا گچھا نکالا۔ ایک چابی پر اس دکان کا نمبر لکھا ہوا تھا۔ نعمان اور اس کے چاچا بزرگ کے ساتھ دکان پر گئے۔ چابی تالے میں لگائی تو کلک! دروازہ کھل گیا۔ اندر پرانا شیلف، ٹولز اور کچھ ڈبے رکھے تھے۔ بزرگ نے ایک کونے میں پڑا ہوا پرانا باکس دیکھا۔ اسے کھولنے پر انہیں اپنے والد کی ڈائری اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس ملے۔ بزرگ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں سمجھتا تھا کہ میرا گزرا ہوا سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن آج مجھے اپنے والد کی آخری یادیں مل گئیں۔ نعمان کے چاچا نے کہا، یہ سب نعمان کی وجہ سے ہوا۔ اگر اس نے تمہاری بات سن کر نظر انداز کر دی ہوتی تو شاید یہ سب کبھی نہ ملتا۔ بزرگ نے نعمان کو انعام دینا چاہا۔ نعمان نے کہا، میں نے بس اپنی بات کو اہمیت دی۔ بزرگ مسکرا کر بولا، بیٹا، اکثر لوگ دوسروں کی پریشانی کو اپنا مسئلہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تم نے ایسا نہیں کیا۔ کچھ ہفتوں بعد بزرگ نے اپنی پرانی دکان دوبارہ کھول دی۔ انہوں نے نعمان کے چاچا کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا ورکشاپ شروع کیا جہاں شہر کے بچوں کو مفت میں ہنر سکھایا جاتا۔ نعمان جب بھی وہاں جاتا اسے یاد آتا کہ ایک چھوٹی سی توجہ نے کتنی بڑی کہانی بنا دی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کسی بھی پریشانی کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز مت کرو۔ کبھی کبھی آپ کی چھوٹی سی توجہ کسی کے لیے امید کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ آج ہم بات کریں بند دکان کا راز۔ ایک چھوٹے سے شہر میں نعمان نام کا ایک لڑکا رہتا تھا۔ وہ روز اسکول کے بعد اپنے چاچا کی پرانی دکان پر ان کی مدد کرتا